बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जो मोहब्बतें हमें तोड़कर अल्लाह से जोड़ती हैं, इन्हें हरगिज़ कोसा ना करें। इनके हक़ में दुआ करनी चाहिए कि उन्होंने आपको कमज़ोर बेसहारों से महरूम करके आपको अकेला छोड़ा, आपको तोड़ा, ताकि आप टूटे हुए वजूद से भले तो सामने अल्लाह दिखाई दे। वो अल्लाह जो तब भी वहाँ मौजूद था जब हम शराबों में थे, वो तब भी था जब हम बुत सजाए दिलों में आसमान में उड़ते थे, और वो अब भी वहाँ मौजूद है जब हम टूटे परों से ज़मीन पर गिरकर चिकनाचूर हो गए हैं। हम तो माप क्यों नहीं लेते इस मजबूत सहारे को। आखिर ये टूटा बिखरना और फिर से संभलना और उठकर फिर से नए चेहरे को देखना, आरज़ुएं करना। हम दश्त में खुद रेत पर चलते हैं, वरना हमें देश निकाले नहीं हैं। आज हम चाहें भी तो अपने रास्ते में हदायत वालों की तरह मोड़ दें, और यकीन जाने रब की मुकर्रर करदा हद में ही सुकून होता है। हम जितने भटके, जितने ज़लीलो हुआ रुस्वा क्यों ना हो जाए, लेकिन फिर भी अल्लाह पर यकीन रखें, क्योंकि ये जितने आपको ज़िंदगी में ठोकरें लगती हैं, आपको परेशानियां आती हैं, वो ऐसे ही नहीं आती, वो आपको कुछ सिखाने के लिए आती हैं। अब अल्लाह आपसे खुद ज़मीन पर आकर तो कह नहीं सकता कि मेरे बंदे ये यहाँ से ऐसे चलना, आगे तुम्हें नुकसान है। तो अल्लाह फिर ऐसे ही आपको हर खतरे से बचाता है। वो ठोकर देकर, वो गिरा कर, वो दुख देकर आपको बड़े खतरे से बचा लेता है। इसलिए अल्लाह पर मुतमिन होकर आंखें बंद करके यकीन रखें। अमल का मोमन कभी नहीं घबराता। उसका कोई हाब टूट गया, तबीर बिखर गई, वो बाअमल रहेगा, हिम्मत दिखाएगा, इंतज़ार करेगा और फिर से कोशिश करेगा। अमल का मोमिन कम हिम्मत नहीं होता। वो कमज़ोर हो सकता है, वो थक सकता है, लेकिन वो मायूस नहीं होता। उसकी उम्मीद कभी नहीं टूटती। उसे तकलीफ़ पहुँचेगी, लेकिन ये मोमिन तकलीफ़ में ही पड़ाव नहीं कर लेता। वो जानता है ये वक्त गुजर जाएगा, ये वक्त ठहरेगा नहीं, क्योंकि कायनात हर लम्हा तब्दीली का नाम है। रात और दिन अदल बदल कर आते हैं, तो इसलिए आपने कैसे सोच लिया कि आपकी परेशानी भी एक ही जगह रुकी रहेगी। दुख सुख आगे पीछे हैं, अमल का मौत मुस्कुराना, मुसीबत कितने ही बेस बदल कर आए, सब्र पर वो इनाम मिलकर ही लौटता है। ये कि सौदे सारे ही हसारे के क्यों ना हों, उसकी इस्तकामत उन्हें फ़ायदे में बदल देगी। बस आपको कुछ ही देर तक आपकी जितनी परेशानियां होंगी, जब आप सब्र कर लेते हैं ना, एक हद मुकर्रर तक वो आपकी परेशानियां ख़त्म हो जाती हैं। मैं नहीं जानती क्या सही है, क्या गलत है। मैं नहीं जानती क्या मुमकिन है और क्या नामुमकिन। मुझे बस इतना पता है, अगर मेरे अल्लाह मुझे इस चीज़ की गिरफ्त से निकाल रहा है जो मेरे दिल पर कब्ज़ है, तो वो मुझे दुआ का इशारा दे रहा है। मैंने सारे एहताम उसके हवाले कर रखे हैं। वो जैसा चाहेगा मुझे वैसा कबूल है। अब बस इतना याद रखिएगा, आपसे बहुत बेबाक मोहब्बत की मैंने, इतनी बेबाक कि उसके इल्म अल्लाह के सिवा किसी को नहीं। जब भी किया बावुज़ू होकर जिक्र आपका अल्लाह से, आपकी मोहब्बत ने अल्लाह की मोहब्बत से मिलवाया मुझे। मैं आपको बुरा तो कहूँगी नहीं, क्योंकि आप तो ज़रिया बनकर आए अल्लाह से मुलाकात का। और ऐसे खुद से बातें करें कि जो इंसान आपकी ज़िंदगी में आते हैं ना, उसका कभी बुरा भला मत कहें, क्योंकि अगर वो आपका दिल तोड़ कर गया है ना, तो उस पे भी एक वजह है, शायद अल्लाह की मर्ज़ी थी, और उसका शुक्र अदा करें और उसको समझिए कि वो एक ज़रिया है अल्लाह से मुलाकात का। आपने ज़बर के अदाब सीखे हैं, ज़बर का हुनर, कि मुझे अब जिस सजदे में अधूरा छोड़ के थे, उस सजदे ने मुझे मुकम्मल किया।
پھر مجھے نواز دیا گیا اس محبت سے جس کو زوال نہیں، میرے پیارے اللہ کی محبت۔ اگر مجھے پہلے علم ہوتا نا کہ کھو کر اللہ کو میں پا لوں گی تو اس کی قسم آپ کو 100 دفعہ پاتی اور 100 دفعہ ہی پا کر کھوتی۔ جب اس میں کیا زیادہ بات کی جا رہی ہے کہ اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں نا، وہ آپ کو چھوڑ کر چلا جاتا ہے تو اس سے آپ کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور آپ اللہ کے قریب ہو جاتے ہیں۔ تو یہی بات واضح ہو رہی ہے کہ اگر کوئی انسان کسی سے محبت کر ہے تو وہ یہی کہے گا کہ آپ جتنی بار مجھے چھوڑ کر جاؤ گے میں اتنی بار خدا کے قریب ہوتا جاؤں گا۔ اس لیے اگر آپ کسی سے محبت کریں، وہ آپ کو چھوڑ گیا ہے تو آپ نماز نہیں پڑھتے، آپ فوراً سجدے میں گر جاتے ہیں، روتے ہیں اور اتنا روتے ہیں کہ خدا تک پہنچ جاتے ہیں۔ اور پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اس انسان کی محبت بھی آپ کے دل سے نکل جاتی ہے۔ کوئلہ ہیرا بنتا ہے، پتھر چٹان، لیکن یہ سب وقت کے ساتھ ہوتا ہے، پلک جھپکتے ہی نہیں ہو جاتا۔ اگر آپ ایک پتھر ہے اپنے اوپر دوسرا پتھر کھڑا نہ ہونے دیں تو وہ راستے کی رکاوٹ کے سوا کچھ نہیں، جسے کوئی بھی ٹھوکر مار کر سائڈ پر کر سکتا ہے۔ اللہ اگر آپ پر کوئی بوجھ ڈالتا ہے تو وہ آپ کا مضبوط بنا رہا ہے، چٹان میں ڈال رہا ہے۔ اب ہے کسی میں جرأت کہ وہ آپ کو ٹھوکر مار سکے، کیونکہ چٹانوں کو ٹھوکر میں مارا جاتا ہے، انہیں سر اٹھا کر دیکھا جاتا ہے۔ یہ فار ہے، خود کو چٹان کر لیں۔ آپ کے ساتھ منسلک لوگوں کو آپ پر فار ہوگا۔ کمزوری میں کیا پڑا ہے؟ میں نے زندگی میں بہت کچھ سیکھا، جتنا میں گری نا میں نے ہر ٹھوکر سے سیکھا۔ جیسے جیسے میری لائف میں لوگ آئے، اسکول سے لے کے کالج تک، یونیورسٹی تک، سب سے میں نے سیکھا۔ جس انسان نے بھی دھوکہ دیا، میں نے کبھی یہ نہیں بولا کہ اس نے کیوں دھوکہ دیا۔ پہلے میں سٹارٹنگ میں کہتی تھی کیوں وہ انسان اچھی نہیں، اس نے میرے ساتھ ایسا کیا۔ اب یہ ہے کہ 2-3 سال میں ایسے مجھے سمجھ آ گیا کہ نہیں، اللہ نے شاید بہت اچھا کیا تھا۔ اگر وہ انسان ایسی نہ کرتی تو آج مجھے اس نقصان سے میں کبھی نہ بچ سکتی۔ اب تو میرا دل ایسا ہو چکا ہے کہ میں انسانوں کو زیادہ جو ہے نا ایک لمٹ تک رکھتی ہوں، کیونکہ اگر آپ کسی کو زیادہ کلوز کریں گے، ان سے امیدیں وابستہ کریں گے نا تو وہ لوگ آپ کو توڑ کر رکھ دیں گے۔ تو اللہ نے جو مجھے بات سکھائی توڑ کر ہی سکھائی نا، تاکہ مجھے جیسے آپ کالج جاتے ہیں، یونیورسٹی جاتے ہیں، وہاں پڑھنے جاتے ہیں نا، اس کے بعد آپ سیکھ جاتے ہیں، پھر آپ کے بعد سامنے دنیا کی کوئی بھی کتاب آئے آپ فوراً پڑھ لیں گے، کیونکہ آپ نے اسکول کالج سے وہ تعلیم حاصل کی ہوئی ہے۔ اسی طرح جب زندگی میں آپ کو ٹھوکریں ملتی ہیں نا تو آنے والی ٹھوکروں کے لیے آپ خود کو تیار کر لیتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا سبق ہے جو آپ کو اللہ تعالیٰ دے رہا ہے۔ بہت شکریہ۔